पुरंदर किला के नाम की असल के पीछे एक मुख्तलिफ तारीख बताई जाती है। पुरंदर के दामन में नारायणपुर नाम का एक गांव है। गांव का असल नाम पुर था। उस गांव के नाम पर किला का नाम पुरंदर रखा गया। कहा जाता है कि पुरंदर नाम वक्त के साथ बिगड़ गया। पुरंदर किला जसामत में बहुत बड़ा है। ये तौसीक के साथ उतना ही मजबूत है, लेकिन फिलहाल ये किला किसी हद तक गिरा हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन तारीख में ये किला दफा के लिए बहुत अहम था, क्योंकि किला पर काफी जगह है। पुरंदर किला मगरबी भारतीय रियासत महाराष्ट्र, भारत के जिला पुणे का एक पहाड़ी किला है। ये किला पुणे के जनूब मशरिक में 50 किलोमीटर के फासले पर मगरबी घाटों में सतह समंदर से 4472 फुट बुलंदी पर है। पुरंदर और वज्रागढ़ के जुड़वा किले, जिनमें से बाद वाला दो में से छोटा है, मरकजी किले के मशरकी जानिब वाक़या है। पुरंदर गांव का नाम इसी किले से पड़ा है। ये धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज की जाए पैदाइश है। पुणे से 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़या पुरंदर किला 2 मंजिलों पर मुश्तमिल है। ऊपर वाले को बाली किला कहते हैं, जबकि नीचे वाले को मची कहते हैं। शिव मंदिर के अलावा किला इर्द गिर्द के खूबसूरत नज़ारे पेश करता है। पुरंदर किला पुणे के करीब एक मशहूर सियाहों की तवज्जो का मरकज और तारीखी अहमियत का मुकाम है। किला की 2 अलग सतह हैं। पुरंदर के निचले हिस्से को मची कहते हैं। मची के शुमाल में एक हमवार इलाका है, जहां छावनी और हस्पताल वाक़या थे। यहाँ पर पुरंदरेश्वर, किले का सरप्रस्त देवता जिससे इसका नाम भी लिया जाता है, और सवाई माधोराव पेशवा के लिए वक़फ बहुत से मंदिर हैं। किला के कमांडर मीरा रुबाजी देश पांडे का मुजस्मा है, जिसने मुगलों से किला की हिफाजत के लिए अपनी जान दे दी थी। मची के शुमाली हिस्से में कई गढ़ों के साथ एक निचला हिस्सा है और 2 बुर्जों के साथ एक शानदार गेट है। मची के निचले दर्जे से एक सीढ़ी ऊपरी सतह की तरफ जाती है, जिसे बले केला कहते हैं। बले केला का पहला ढांचा जो नजर आता है वो दिल्ली दरवाजा है। इस इलाके में एक कदीम केदारेश्वर मंदिर भी है। बले केला भी 3 अतराफ से खड़ी बूंद से घिरा हुआ है। इस किले ने कई तारीखी संगमेलों का मुकाबला किया है और इसका जिक्र छत्रपति शिवाजी महाराज और मराठा सल्तनत के आदिल शाही, मुगलों और बीजापुर सल्तनत के खिलाफ बगावत में कई बार हुआ है। इसकी शनाख्त जुड़वा किलों, पुरंदर और वज्रागढ़ किलों में से एक के तौर पर भी की गई है, और इस जगह की भी शनाख्त है जहां शिवाजी महाराज के बेटे संभाजी की पैदाइश हुई थी। पुरंदर किला सह्याद्री पहाड़ी सिलसिलों में सतह समंदर से 1387 फुट की बुलंदी पर वाक़या है। ये किला वज्रागढ़ किले के मगरबी जानिब वाक़या है और पहाड़ी की बुनियाद पर वाक़या गांव को पुरंदर गांव कहा जाता है। इसकी तारीखी अहमियत के अलावा किला और इसके अतराफ वीकेंड पर जाने के लिए, फितरत की तलाश और मुहिमजोई की सरगर्मियों के लिए बड़ी तादाद में ज़ायरीन यहाँ आते हैं। तारीखी रिकॉर्ड में बताया गया है कि पुरंदर का ताल्लुक 11वीं सदी के यादू खानदान से है। फारसियों ने यादू को शिकस्त दी और इस इलाके को फतह किया, और 1350 में उन्होंने पुरंदर किला तामीर किया। ये किला गोला बारूद और अनाज के बड़े जखीरे के साथ तवील अरसे तक लड़ सकता था। एक तरफ के अलावा किला के बाकी तमाम इतराफ नाकाबिले रसाई हैं। किला से आसपास के इलाके को आसानी से देखा जा सकता है। ये किला पुणे से 20 मील जनूब मशरिक में और 6 मील जनूब मगरिब में वाक़या है। किला पर छत्रपति शिवाजी महाराज ने 1646 में कब्जा कर लिया था। 1656 में शिवाजी महाराज औरंगजेब के दरमियान मुआहदा पुरंदर पर दस्तखत हुए, जब उनके कमांडर मिर्जा राजे जय सिंह ने किला पर कब्जा कर लिया। मुआहदे के मुताबिक शिवाजी ने 23 किले बशमूल पुरंदर और एक इलाका जिसकी आमदनी 4 लाख खान के हवाले की थी। शिवाजी महाराज को इलाके का जागीरदार बना दिया गया। 5 साल बाद 1670 में शिवाजी महाराज ने औरंगजेब से किला दोबारा छीन लिया। इसके बाद ये किला पेशवाओं के मातहत था। 1690 में कुली सरबराह क्रूजी नायक ने किला फतह किया। 1818 में ये किला अंग्रेजों के मातहत था।
جب وہ ہندوستان پر حکومت کر رہے تھے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران اس قلعے کو انگریزوں نے جیل کے طور پر استعمال کیا۔ 1947 کے بعد جب ہندوستان کو آزادی ملی تو یہ قلعہ ایک تاریخی یادگار کے طور پر حکومت ہند کے تحت چلا گیا۔ یہ قلعہ سیاحوں کے لیے پرکشش مقامات اور ٹریکنگ پوائنٹس میں سے ایک ہے جو نارائن پور شہر کے قریب ہیں۔ یہ بیس گاؤں سے قلعہ تک تقریباً 2 گھنٹے کا سفر ہے۔ آپ اپنی گاڑی کے ذریعے آدھے راستے سے قلعہ تک جا سکتے ہیں۔ مونسون میں بلے قلعہ سے قلعہ کا نظارہ دیکھنے کے لیے ایک خوبصورتی ہے۔ مونسون میں قلعہ کے چاروں طرف ہریالی ہوتی ہے۔ یہ وہ قلعہ ہے جہاں سے مرہٹوں نے بیجاپور کی عادل شاہ اور مغلوں کے خلاف اپنی سلطنت کی توسیع کا آغاز کیا تھا۔ قلعہ کو قدیم ترین قلعوں میں سے ایک کہا جاتا ہے۔ احمد نگر اور بیجاپور بادشاہوں کے دور حکومت میں اس پر حکومت تھی جب اس پر برار سلطنت نے قبضہ کر لیا تو اس قلعے پر متعدد بار حملہ کیا گیا۔ قلعہ کی حفاظت کرنے کے لیے کل دیوتا کو خوش کرنے کے لیے ایک مرد اور ایک عورت کو زندہ دفن کر دیا گیا۔ جس جگہ ان کو دفن کیا گیا وہاں قلعہ کا ایک گڑھ بنایا گیا تھا۔ پھر سونے کی اینٹیں بھی چڑھائی گئیں اور قلعہ مکمل طور پر تعمیر ہونے کے بعد یساجی نائک نے قلعہ پر قبضہ کر لیا۔ انہوں نے قربان ہونے والے شخص کے والد کو 2 گاؤں کا انعام دیا۔ پرندر قلعہ خاندان اور دوستوں کے ساتھ باہر گھومنے پھرنے یا پکنک پر جانے کے لیے ایک بہترین مقام ہے۔ یہ پونے سے بمشکل 51 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے تو یہ ہفتے کے آخر میں ایک بہترین چھٹی فراہم کرتا ہے۔ زیادہ تر لوگ مونسون کے موسم میں یہاں آتے ہیں کیونکہ ارد گرد سرسبز و شاداب ہو جاتا ہے اور فضا ابر آلود لیکن اعلیٰ ہے۔ یہ پونے کے مضافات میں ان چند مقامات میں سے ایک ہے جہاں کوئی فطرت کے قریب محسوس کر سکتا ہے۔ کئی موسمی آبشاریں اور ندیاں پہاڑی ڈھلوانوں سے نیچے گرتی ہیں۔ ان میں سے کچھ کو دور سے دیکھا جا سکتا ہے جبکہ کچھ کو قریب سے۔ قلعہ کو دیکھنے کا بہترین وقت جون سے فروری تک ہے۔ یہ ممبئی اور پونے کے لوگوں کے لیے ایک اہم خاندانی منزل سمجھا جاتا ہے۔ قریبی ہوائی اڈے کی شکل میں پونے انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جو قلعہ سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ قریب ترین ریلوے اسٹیشن پونے ہے جو وہاں سے تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ آپ پہنچنے کے لیے ریاستی ٹرانسپورٹ کی بس یا ٹیکسی پکڑ سکتے ہیں۔ پرندر قلعہ اور سیادری پہاڑی سلسلے بھی ٹریکروں میں مشہور ہیں۔ درمیانی اور اعلیٰ درجے کے ٹریکر آسانی سے پہاڑی پر چڑھ سکتے ہیں، جبکہ ابتدائی افراد کو پہاڑی کی چوٹی تک پہنچنے میں نسبتاً زیادہ وقت لگے گا۔ اس کے لیے طاقت اور استقامت کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ چڑھائی کچھ حصوں میں کھڑی ہوتی ہے جبکہ کچھ حصوں میں یہ پھسلن اور پتھریلی ہوتی ہے۔ پورے ٹریک کو مکمل کرنے، قلعہ پر گھومنے اور واپس آنے میں تقریباً 4 سے 6 گھنٹے لگتے ہیں۔ یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ ٹریکرز اپنے ٹریکنگ اور بارش کا سامان اور پانی اپنے ساتھ رکھیں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ان کے پاس محفوظ اور پرلطف چڑھائی ہے۔ یہ ممبئی سے پونے ایکسپریس ہائی وے کے ذریعے تقریباً 195 کلومیٹر اور پونے شہر سے تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ پرندر قلعہ ایک مشہور سیاحتی مقام ہے اور اسے نیشنل کیڈٹ کور اکیڈمی تربیتی مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتی ہے۔ یہ قلعہ پیراگلائیڈرز اور ٹریکرز کے لیے ایک گرم مقام ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی پرندر قلعہ کی مکمل تاریخی اور جغرافیائی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سب کانٹیننٹ کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔